बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत सारे काम हम ऐसे करते हैं कि हमें बाद में पछताना पड़ता है। वी डू हैव टू रिपेंट एंड रिग्रेट कि मैंने अपने साथ बहुत ज़्यादती की, मुझे ये काम नहीं करना चाहिए था, या मुझे इस तरह का रद्द अमल नहीं देना चाहिए था जिस तरह का रद्द अमल मैंने दिया। ऐसा क्यों होता है? बाज़ औक़ात हम कोई आर्गूमेंट, किसी बंदे से हम कोई बहस, तकरार और अल्फाज की गुफ्तगू की मुखालफत शुरू कर देते हैं, और बात फिर यूँ होता है कि दूसरी तरफ से भी कोई पॉजिटिव रिस्पांस नहीं मिलता, या फिर उन्होंने नेगेटिव गुफ्तगू में और नेगेटिव अंदाज में गुफ्तगू पहल की होती है, और हम इस तरह का एक जस्टिफिकेशन घड़ लेते हैं कि भाई चूँकि उसने किया मैंने भी किया, और बात बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, बढ़ती चली जाती है, और फिर ये होता है कि राई का पहाड़ बन जाता है। बात बहुत छोटी होती है, लेकिन उस बात से उठने वाला झगड़ा जो होता है वो छोटा नहीं होता। बात बहुत छोटी होती है, बात बहुत मामूली होती है, लेकिन चूँकि हमने उसको वक्त पे कंट्रोल नहीं किया होता। क्या नहीं किया होता? सही वक्त पे और इब्तदा में ही चूँकि हमने उसको कंट्रोल और मैनेज करने की कोशिश नहीं की होती, इस वजह से बात जो है फिर वो बढ़ती चली जाती है, बढ़ती चली जाती है। अब बात जो डिस्प्यूट था, जो रीज़न थी, वो बहुत छोटी। सड़क के ऊपर किसने पहले गुज़रना है, किसने पहले कोई दुकान पे, अगर ज़्यादा लोग हैं तो किसने पहले कोई चीज़, बेशुमार ऐसे, बेशुमार गिनती में भी नहीं आती कौन सी ऐसी बातें होती हैं, कौन सी ऐसी वजूहात होती हैं, हम उनको काउंट भी नहीं कर पाते, इतनी ज़्यादा होती बात। तो वो अगर हम इब्तदा के अंदर कंट्रोल कर लें, झगड़ा कहते हैं, झगड़ा और लस्सी जितनी बढ़ाते चले जाएं बढ़ती चली जाए। लस्सी का क्या होता है, रंग वो वाइट ही रहता है, उसके अंदर और पानी डालते रहें डालते रहें डालते रहें, तो वो देखने में तो लस्सी नज़र आती है। झगड़ा भी जितना बढ़ाते चले जाएं, बढ़ाते चले जाएं, बढ़ाते चले जाएं, बढ़ता चला जाता, और ऐसा नहीं करना चाहिए। वक्त पे चीज़ों को कंट्रोल कर लेना चाहिए। अब ये जो पोर्नोग्राफ़ी है, अब इसकी एडिक्शन कैसे बनती है, और एक इंसान ने फ़ैसला किया हुआ होता है कि मैंने कोई चीज़ ऐसी, मैंने पोर्न नहीं देखना, लेकिन कोई चीज़ एक ऐसी नज़र आती है जो मामूली होती है और इंसान उसको क्लिक करके देखना शुरू कर देता है। वहाँ से इंसान के जज्बात में इश्तियाल पैदा होता है, और फिर इंसान और चीज़ देखता है, अगली चीज़ देखता है, अगली देखता है, और एक एक स्टेप करते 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 वो जो एक खूबसूरत कह लें कि चेहरा देखने से बात स्टार्ट हुई थी, वो फिर एक, या कोई भी ज़रा सी कोई चीज़ देखने पे बात बढ़ते बढ़ते इंसान देखते देखते जो फुल फ्लेज जो पॉर्न होता है, बंदा वहाँ पे चला जाता है, और फिर एक इंसान को गिल्ट फीलिंग्स भी होती हैं, और कि मैंने ऐसा क्यों किया, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, और या मुझे इस हैबिट का बहुत नुकसान हो रही, तो यकीनन उसका बहुत नुकसान है। और झगड़े का नुकसान बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा। वहाँ पे क्या होता है कि किसी ने हमारी ईगो को डैमेज किया, क्या किया, हमारी अना को ठेस पहुँचाई, हमने भी उसकी अना को ठेस पहुँचा दी। उसने बदला लिया, फिर हमने बदला लिया। पहले बात ज़बान तक होती है, फिर बात हाथापाई तक आ जाती है, और फिर बात असले तक और चाकू छुरी तक भी आ सकती है, डंडे सोटे तक भी आ सकती है। पहले एक एक बंदा इन्वॉल्व होता है, फिर एक एक बंदों के जो उनके करीबी लोग होते हैं, जो लव्ड वंस होते हैं, वो भी उसके अंदर इन्वॉल्व हो जाते हैं। तो बात यह है कि कोई भी गलत एक्टिविटी है,
اس کے لیے ہمارے اس کو اگر ہم نے کنٹرول کرنا ہے، کوئی بھی غلط ایکٹیویٹی ہے، چاہے ہم انفرادی طور پہ کر رہے ہیں، چاہے ہم اجتماعی طور پہ کر رہے ہیں، چاہے ہم کسی کے ساتھ جو ہے آپ کہہ لیں کہ دوستی میں کر رہے ہیں، چاہے کسی کی مخالفت میں کر رہے ہیں، لیکن اس کو ابتدا کے اندر ہی کنٹرول کرنا۔ اب یہ جو مذہبی بحث ہوتی ہے، مذہبی بحث، میں افہام و تفہیم کی بات نہیں کر رہا، بڑا پازیٹیو بات ہے، پازیٹیو ڈائلاگ، سیاسی بحث ہے، مذہبی بحث ہے، کوئی اور اس طرح کی بحث ہے۔ اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ علم کی کمی ہوتی ہے اور جذبات کے اندر، تعصبات کے اندر بہت تیزی ہوتی ہے، اور ایک دوسرے سے مقابلہ شروع ہو جاتا ہے، اور پھر بات بڑھتے بڑھتے، اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ پہلے ایک بندہ انوالو ہوتا ہے، پھر پورا فرقہ، پوری جماعت اس کے اندر انوالو ہو جاتی ہے۔ تو بات اگر آپ نے کرنی ہے تو بات آپ بڑے ڈھنگ سے کریں، لیکن بہت ہی ڈھنگ سے بات کرنے کے باوجود بھی اگر آپ کو نیگیٹو رسپانس ملتا ہے تو پھر آپ خاموش ہو جائیں۔ اگر آپ پہلی بات تو یہ کہ آپ نے انتہائی ڈھنگ سے بات کرنی ہے، مہذبانہ انداز کے اندر بات کرنی ہے، لیکن اس بہت ہی مہذبانہ انداز کے اندر کی بھی بات کا بھی اگر بہت ہی نیگیٹو اثر آتا ہے، پھر آپ خاموش ہو جائیں، دین بی سائلنٹ، پھر بات کو آگے نہ بڑھنے دیں، کیونکہ جس انسان کے ساتھ آپ بات کر رہے ہیں اس انسان نے پازیٹیو سمت کے اندر بات کو لے کے جانا نہیں، اس نے اس بات کا، یہ بات اس نے واضح بھی کر دی ہے، کیا کر دیا ہے، اس بات کو اس نے واضح بھی کر دیا ہے۔ تو بہت ساری جو غلط کام ہے اس کو ابتدا کے اندر کنٹرول کرنا جو ہے وہ بہت آسان بھی ہوتا ہے، مؤثر بھی ہوتا ہے، لیکن ہم جوں اس کے اندر تاخیر کرتے چلے جاتے ہیں اپنی سیٹسفیکشن کے لیے، کس کے لیے؟ اپنی سیٹسفیکشن کے لیے ہم ایک سٹیپ آگے لیتے ہیں تو بات جو ہے پھر وہ ادھر سے بھی ایک سٹیپ آ جاتا ہے، پھر ہم ایک اور سٹیپ لیتے ہیں اور بات ہمیں سمجھ بھی نہیں آتی، لیکن بات جو ہے وہ بہت دور نکل جائے۔ ایک انسان جو ہے وہ سگریٹ پینا شروع کرتا ہے، کیا کرتا ہے؟ سگریٹ پینا شروع کرتا ہے۔ اب سگریٹ جو ہے وہ سب سے ہلکا نشہ ہے، بہت ہی ہلکی چھوٹی ایڈکشن ہے، بہت ہی، سگریٹ کی جو ایڈکشن ہے بہت ہی چھوٹی اور ہلکی ایڈکشن ہے، لیکن یہ وہ ایڈکشن ہے کہ جس سے آگے بہت ساری ایڈکشنز جو ہیں وہ اس کا راہ دیکھ رہی ہوتی ہیں۔ خاص کر ینگ لوگ جو ہیں جب وہ سگریٹ کے عادی ہوتے ہیں، نوجوان طبقہ جب سگریٹ کے عادی ہوتا ہے، پھر وہ سگریٹ کے اندر چرس بھی بھر کے پھر پیتے ہیں، پھر وہ ہیروئن بھی پیتے ہیں، پھر پتہ نہیں کیا کیا بات کہاں سے کہاں نکل جاتی ہے۔ تو لہٰذا غلط کام کوئی بھی ہو، میں نے کیا عرض کیا کہ غلط کام کوئی بھی ہو اس کو ابتدا کے اندر کنٹرول کیا جائے، اور ابتدا کے اندر کنٹرول کرنا اس کو آسان بہت ہوتا ہے، لیکن جوں وہ گزرتا چلا جاتا ہے پھر بات ہاتھ سے نکلتی چلی جاتی ہے۔ جزاک اللہ۔